क्या तुमने कभी ये नोटिस किया है कि तुम बोर होकर भी फ़ोन हाथ से नहीं छोड़ते? तुम 5 मिनट की नियत से मोबाइल को उठाते हो और फिर वो 5 मिनट कब 1 घंटे में तब्दील हो जाते हैं, तुम्हें खुद भी एहसास नहीं होता। और यही वो जगह है जहाँ कुरान हमें असल रास्ता दिखाता है। कुरान की आयत है कि वला तत्तबिउ मा लैसा लका बिही इल्म, जिसका मफ़हूम है कि और उस चीज़ के पीछे ना चलो, ना भागो, जिसका तुम्हें इल्म ही नहीं है, जिसके बारे में तुम नॉलेज ही नहीं रखते। तुम बैठे होते हो, कोई काम नहीं होता, दिल एम्प्टी होता है, लेकिन बार-बार हमारा जो हाथ है ना, वो फ़ोन की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। क्योंकि हमें एडिक्शन हो चुकी होती है फ़ोन की, मोबाइल की, और हम खुद से ये सवाल कर रहे होते हैं, आप भी करते हैं कि आखिर मैं खुद को रोक क्यों नहीं पा रहा? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वक़्त की कदर को बयान फरमाया। हदीस शरीफ है, बुखारी में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि 2 नेमतें ऐसी हैं, जिनकी बदौलत इंसान खसारे में है। पहले नंबर पे कौन-सी नेमत है? सेहत। जब इंसान हेल्दी होता है, सेहतमंद होता है, फिर इंसान को अल्लाह की याद बहुत कम आती है। हम दुनियावी महफ़िलों में खो जाते हैं। जैसे ही बीमारी, मुसीबत, तकलीफ़ें, दुःख हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनकर आज़माइश की सूरत में हमारे सामने आके खड़े हो जाते हैं ना, फिर हमें हमारा रब याद आता है। और दूसरे नंबर पे हमें फ़ारिग वक़्त की कदर नहीं होती। ये वो लम्हा होता है जिसमें हम अल्लाह की इबादत करना भूल जाते हैं, अल्लाह की अहकामात की पैरवी करना भूल जाते हैं। जब ये 2 नेमतें एक बार छिन जाएँ, तो फिर इंसान काश के अल्फाज अदा करता है, शुक्राने के नहीं। क्योंकि जब ये नेमतें चली जाती हैं ना, तो फिर इनका आना नामुमकिन होता है। एक आम सा लम्हा, तुम अपने बिस्तर पर बैठे हो और तुम्हारा जो फ़ोन है, वो तुम्हारे हाथ में है। तुम यही सोचते हो कि बस एक वीडियो और, बस एक वीडियो और। लेकिन सोशल मीडिया का जो एल्गोरिदम है, वो तुम्हें अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है और वक़्त जो है ना, वो गुज़र जाता है बगैर किसी एहसास के। तुम्हें एहसास भी नहीं होता, तुम्हारा वक़्त तुम्हारी आँखों के सामने गुज़र जाता है। अंदर एक खालीपन, एक बोझ हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है। फिर जाके तुम्हें रियलाइज़ होता है, तुम रियलाइज़ करते हो कि तुमने तो कुछ भी मीनिंगफुल हासिल नहीं किया। बस स्क्रॉल किया, वीडियो देखी और एल्गोरिदम को खुश किया। फिर जाकर तुम खुद से एक वादा करते हो, तन्हाई में बैठ कर के अब तो कंट्रोल करना है। फिर तुम नोटिफ़िकेशन को भी कम कर देते हो, स्क्रॉलिंग को भी लिमिट में लेकर आते हो और आहिस्ता-आहिस्ता तुम अपनी अटेंशन को, वो अटेंशन जो तुम्हें तुम्हारे फ़ारिग वक़्त में तुम्हारी अपनी अटेंशन है, जिसमें तुम अपने रब की इबादत कर सकते हो, अपने अल्लाह के अहकाम की पैरवी कर सकते हो। हमारा दीन भी तो यही कहता है ना कि जो इंसान के पास उसका वक़्त है, वो भी उसकी सबसे बड़ी नेमत है। बुखारी की हदीस है जो मैंने आपको बताई है ऊपर, कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 2 नेमतें हैं जो इंसान की आज़माइश का सबब बनती हैं, उनमें से एक फ़ारिग वक़्त है। क्योंकि तुम अपने फ़ोन के लिए नहीं बल्कि अपनी अटेंशन के लिए कैप्टिव थे। तुम्हें अटेंशन चाहिए थी। तो यारो तुम बोर नहीं थे, बल्कि तुम्हारा जो अटेंशन का महदूद लम्हा था, तुम उसको मिस कर रहे थे। अब वो कैसे पूरा होगा? अपनी तन्हाई को अल्लाह के साथ कनेक्ट करो, अपनी अटेंशन को अल्लाह के साथ जोड़ो, फिर देखें कामयाबी कैसे मिलती है। लेकिन एक बार सवाल ये पैदा होता है कि तुम कदम तो उठाओ ना। हमारी मिल्लत के जो नौजवान हैं, मैं उनसे मुखातिब हूँ कि हम एक बार कदम तो उठा के देखें ना। तो यारो एक बात मेरी हमेशा याद रखना कि सोशल मीडिया तुम्हें कंटेंट प्रोवाइड नहीं करता, बल्कि ये तुम्हें एक डोपामाइन साइकिल प्रोवाइड करता है कि जिसमें इंसान एक अलग स्विप के ऊपर जब हम स्विप कर रहे होते हैं सोशल मीडिया पर, तो एक न्यू रिवॉर्ड हमें मेंशन किया जाता है। तो उस वक़्त हमारा जो दिमाग है वो हैबिट बना लेता है। सोशल मीडिया की एडिक्शन हमारे दिमाग की हैबिट बन जाती है और इसीलिए तुम बोर होने के बावजूद भी स्क्रॉल करते रहते हो, क्योंकि दिमाग जो है वो साइलेंस नहीं चाहता, वो स्टिमुलेशन चाहता है और ये रियलिटी है। यारो कुरान क्या कहता है? कुरान की आयत है वजअलना लैला लिबासा, जिसका मफ़हूम है कि और हमने रात को सुकून का, आराम का ज़रिया बनाया, ताकि इंसान रात के वक़्त जब काम से, मसरूफ़ियात से फ़ारिग हो जाएँ तो फिर वो आराम करें। यानी कि इस्लाम हमें आराम का वक़्त मुतय्यन करके देता है और हम बेजा एक्टिविटीज़ सोशल मीडिया और स्क्रॉलिंग और एल्गोरिदम के पीछे और कंटेंट के पीछे अपने आप को इतना थका चुके हैं कि हम में से हर एक नौजवान अपने आराम को खो बैठा है और इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता।
اسلام نے متواتر اور میانہ روی کا ایک لیول بنایا ہے۔ اگر ہم اس طریقے سے اپنی زندگی کو معیاری طور پر عملی جامہ پہنانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر ہم اسلام کے خلاف تو جا ہی چکے ہیں، ہم اپنی زندگی کی ایکٹیویٹیز کو بھی بھول چکے ہیں۔ اور قرآن یہ واضح کہتا ہے کہ وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، کہ ہم نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا تاکہ لوگ اس میں راحت حاصل کریں، آرام کریں، اپنے جسم کی تھکاوٹ کو کم کریں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو انسان اپنے وقت کو ضائع کر دیتا ہے فضول ایکٹیویٹیز میں، بیجا سوشل میڈیا پر، تو وہ اپنی زندگی کو کھو دیتا ہے۔ مولا علی کے قول کے مطابق جو شخص اپنے وقت کو نہیں سنبھال سکتا وہ اپنی زندگی کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ یعنی اسلام کا اصول ہی یہی ہے کہ جو انسان اپنے وقت کی قدر کرتا ہے دراصل وہی اپنی زندگی کی معیاری شخصیت کو پہچاننے کا فن رکھتا ہے۔ یارو ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ جب دل خاموش ہوتا ہے تو یہ دنیا کی محفلیں، یہ دنیا کے لوگ اس خاموش دل کو شور سے بھر دیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول دیکھو، انہوں نے اپنے وقت کو کبھی بھی ضائع نہیں کیا، بلکہ ان کا معمول تھا کہ وہ اپنے کاموں کو میننگ فل، اپنے وقت کو ایک پرپس کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ ان کا ہر لمحہ ایک میننگ فل ہوتا تھا، ان کا ہر کام ایک پرپس فل ہوتا تھا۔ کیا تم اسکرول کر رہے ہو یا تم خود کو اسکیپ کر رہے ہو؟ اب سوال یہ نہیں کہ تم کیوں اسکرول کر رہے ہو، بلکہ سوال یہ ہے کہ اب تم اپنی اٹینشن کو واپس کیسے لاؤ۔ اس کا بھی ایک طریقہ ہے، 5 اصول ہیں جن پر اگر عمل کیا جائے تو آپ اپنی اٹینشن کو، اپنے ویژن کو اپنے کنٹرول میں کر سکتے ہیں۔ پہلا اصول یہی ہے کہ اسکرین ٹائم کو لمٹ کرنا پڑے گا اگر ہمیں اپنی اٹینشن کو واپس چاہیے۔ دوسرا اصول، نوٹیفیکیشن کو آف کرو۔ جب ہم ہر نوٹیفیکیشن کے پیچھے بھاگیں گے تو ہمارا دماغ، ہماری اٹینشن ان چیزوں کے پیچھے بھاگے گی، تو پھر ہم اپنی اٹینشن کو، اپنے ویژن کو اور اپنے پرپس کو کھو دیں گے، اور اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ تیسرا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ بروڈم کو ٹولرنس کرنا سیکھو۔ اگر آپ بروڈم کو ٹولرنس کرنا سیکھ گئے تو بھی آپ اپنی اٹینشن کو واپس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ چوتھا اصول یہ ہے کہ آپ پرپس کے اوپر اپنے اسکرین کو وقت دیں۔ جو لوگ ریسرچ بیس پر پرپس کو سامنے رکھتے ہوئے اسکرین ٹائم کو یوز کرتے ہیں تو وہ اپنی اٹینشن کے ساتھ ساتھ اپنے معیار کو بھی بہتر بناتے ہیں، اور اسلام بھی اس کی اجازت دیتا ہے۔ پانچواں اور آخری اصول یہ ہے کہ ریئل لائف ایکٹیویٹیز کو بڑھاؤ۔ یہ وہ 5 اصول ہیں جو آپ کی اٹینشن کو، آپ کے معیار کو اور آپ کی پرسنالٹی کو بہتر بنائیں گے۔ اور مولا علی فرماتے ہیں کہ جو انسان اپنے وقت کی قدر کو پہچان جاتا ہے وہ اپنے نفس کو پہچان لیتا ہے۔ تو آج سے اپنے وقت کی قدر کو پہچانیے تاکہ آپ کو آپ کے نفس کی پہچان ہو سکے۔ اگر تم نے اسے اگنور کر دیا تو تم ہمیشہ اٹینشن کے غلام بن جاؤ یارو، لیکن اگر تم نے اسے اپنا لیا تو تم اپنی لائف کو، اپنے مقصد کو، اپنی اٹینشن کو واپس حاصل کر لو گے۔ اور یارو ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، جو اپنے وقت کا مالک ہوتا ہے نا وہی اصل میں اپنی زندگی کا بھی مالک ہوتا ہے۔ اور یارو آخر میں میں صرف اتنا کہوں گا کہ اسکرول تم نہیں کر رہے ہوتے بلکہ اسکرول تمہیں کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ تمہاری اٹینشن کو، تمہارے ویژن کو، تمہارے پرپس کو تم سے ہٹانا چاہتا ہے۔ تو یہی وقت ہے میری ملت کے نوجوانوں، یہی وقت ہے اسلام کو سمجھنے کا، اسلام کو جینے کا، اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنے کا۔ قرآن کو سمجھو، دین کو سمجھو، حدیث کو سمجھو، اور اپنے پرپس کو اسلام کے معیار کے مطابق بناؤ۔ اسی میں عزت ہے۔